बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, लेक्चरर उर्दू, PhD उर्दू। आज आपसे मुखातिब होने का मकसद उर्दू कम्युनिटी के लिए गुड न्यूज़ है। आज मल्टीपल टाइप्स ऑफ जॉब्स जो हैं वो पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से पब्लिश हो चुकी हैं। उसमें लेक्चरर उर्दू की सीटें आ चुकी हैं, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू की सीटें आ चुकी हैं और SST उर्दू की सीटें भी आज के अखबार में पब्लिश हो चुकी हैं। लेक्चरर उर्दू, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट उर्दू और SST उर्दू के लिए अप्लाई करने की क्या तारीख है, उसका एज का क्या क्राइटेरिया है, उसकी तैयारी के लिए कौन कौन सी किताबों से इस्तेफादा किया जाए और पेपर पैटर्न क्या होगा, सबसे अहम पेपर की सूरत क्या होगी, पेपर टाइप क्या होगी, कितने % का जो है वो सब्जेक्ट बेस्ड पेपर होगा, कितने % का जनरल उसका पेपर का हिस्सा होगा। ये तमाम बातें, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो हम इस वीडियो में शेयर करेंगे। स्पेसिफिकली आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि लेक्चरर उर्दू जो है उसकी तैयारी किन ग्राउंड्स पर की जाए। जैसा कि आप सब जानते हैं, लेक्चरर उर्दू की असामियाँ मुश्तहर हो चुकी हैं, ऐड आ गई है उसकी, 26 तारीख उसकी लास्ट है। उम्र की जो हद है पब्लिक सर्विस कमीशन ने वो 33 साल मर्द उम्मीदवारान के लिए मुतय्यन की है और 36 साल खवातीन के लिए। आप जानते हैं इंस्ट्रक्टर उर्दू के लिए सिर्फ जो वैकेंसीज थी मर्द उम्मीदवारान के लिए थी, लेकिन इसके लिए इन वैकेंसीज की गुडनेस ये है कि इसमें खवातीन उम्मीदवारान भी जो है वो हिस्सा ले सकती हैं और कंपटीशन में आ सकती हैं, compete कर सकती हैं। हम बात करेंगे अप्लाई करने के बाद, 26 तारीख इसकी लास्ट डेट है। सबसे पहले तो आप बाकी सारे काम छोड़ के अप्लाई करें, अपनी जो है वो रजिस्ट्रेशन यकीनी बनाएं। पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट पे जाके फ़ीस पे करके आप अपनी एप्लीकेशन पुट करें। उसके बाद तैयारी कैसे करें, कौन कौन सी किताबें पढ़ें। पब्लिक सर्विस कमीशन के लेक्चरर उर्दू के पेपर को जो स्पेशल एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए लेक्चरर की वैकेंसीज आई हैं, उनकी तैयारी कैसे की जाए, कौन कौन सी किताबें पढ़ी जाएं, पेपर का मटेरियल किस किस्म का होना चाहिए, तैयारी का मवाद किस किस्म का होना चाहिए, सवालात की नोयत क्या होगी, पेपर पैटर्न क्या होगा। इन सवालात के जवाब के लिए हम आपको बताएंगे। सबसे पहले आप जानते हैं पब्लिक सर्विस कमीशन में लेक्चरर की जो वैकेंसीज हैं वो मास्टर बेस होती हैं। मास्टर बेस वैकेंसीज का जो पेपर है वो MA उर्दू की जो कोर्स कंटेंट है उस पर मुश्तमिल होता है। BS उर्दू या MA उर्दू की जो यूनिवर्सिटीज़ की कंटेंट लिस्ट है आप उसको देखें और उसके मुताबिक अपनी तैयारी जो है वो शुरू करें। पेपर का जो नंबरों की तकसीम है, 80 नंबर जो हैं वो स्पेसिफिकली उर्दू के लिए हैं, सब्जेक्ट बेस्ड हैं, और 20 मार्क्स जो हैं 20 नंबर वो जनरल कैटेगरी के लिए हैं। हमने एड्रेस करना है उन 80 नंबरों को जो सब्जेक्ट बेस्ड हैं। हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी किताबें पढ़ें, किस किस एरिया से सवालात उठाए जाएंगे, सवालात की नोयत क्या होगी और कौन कौन सी कुतब हैं या क्या तरीक़ेकार है जो आपको इस अमल में सपोर्ट कर सकता है, एक अच्छी और मेयारी तैयारी करने में आपके लिए आपको हेल्प आउट कर सकता है, आपकी मदद कर सकता है। सबसे पहले 80 नंबर का जो आपने सब्जेक्ट बेस्ड पेपर हल करना है, उसको क्रैक करने के लिए, उसको हल करने के लिए बेटा तारीख़ अदब का मुताला लाजमी करें। तफसीली तारीख़ पढ़नी हो तो डॉक्टर जमील जालबी साहब की तारीख़ पढ़ें, बड़ी अच्छी तारीख़, मुस्तनद तारीख़ है और उससे मुस्तनद तारीख़ शायद हमारे पास इस वक्त हमारे पास मौजूद नहीं है हमारे उर्दू लिटरेचर के कैनवस पर। और अगर आप तारीख़ मुफस्सल तरीके से ना पढ़ सकें तो उसके लिए हमारे पास मुख्तसर तवारीख़ मौजूद हैं और मैं रिकमेंड करूंगा डॉक्टर अनवर सदीद साहब की तारीख़, उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़ को आप उसका मुतालिया करें और चीज़ें गो मुख्तसरन इख्तसार के साथ, लेकिन उसमें तमाम चीज़ें, तमाम अपना उसके जिहाद अदब की वो उसमें शामिल हैं। तारीख़ के बाद आ जाएँ असनाफ़े नज़्म व नसर पे। असनाफ़े नज़्म व नसर का तारुफ़, असनाफ़े नज़्म व नसर का इर्तिका और असनाफ़े नज़्म व नसर में जो उरूज व ज़वाल है मुख्तलिफ असनाफ़ पे, उसको आप लाजमी तौर पर अहद ब अहद उसका मुतालिया करें। किस सिन्फ में क्या क्या तब्दीलियाँ आईं, कौन कौन से उसमें नशेब व फराज आए और कौन कौन सी नई असनाफ़ जो हैं वो अदब में मुतारिफ़ हुई। उर्दू असनाफ़ नज़्म और उर्दू असनाफ़ नसर के मुताले के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा डॉक्टर ज्ञानचंद जैन की असनाफ़ अदब, रफ़ीउद्दीन हाशमी की असनाफ़ अदब या अहद हाज़र में डॉक्टर अशफाक विर्क ने अच्छी एक असनाफ़ अदब पर किताब लिखी है, उसका मुतालिया करें। असनाफ़ अदब के बाद जो अगला मरहला है वो ज़रा कवायद का है। कवायद के पोर्शन को हल करने के लिए
بنیادی قواعد میں آپ مولوی عبدالحق صاحب کی قواعد اٹھا لیں، ڈاکٹر سہیل عباس خان کی قواعد اٹھا لیں، اچھی کتابیں ہیں، وہ قواعد کا آپ کا 10 سے 15 نمبر کا جو گروپ ہے سوالات کا وہ حل کروا دے گا۔ اصطلاحات ایک بڑا بنیادی سوال ہے لیکچرر اردو کے پیپر میں، 10 سے 15 نمبر کا پورشن جو ہے وہ اصطلاحات میں سے آ رہا ہے۔ ادبی اصطلاحات پروفیسر انور جمال کی خوبصورت اور مختصر ترین کتاب ہے، لازمی طور پر اسے مطالعے میں شامل کریں۔ ادبی اصطلاحات جو ڈاکٹر گیان چند جین کی ہے اس کو اپنے مطالعے میں شامل کریں، ڈاکٹر وحید الدین سلیم کی ہے اس کو اپنے مطالعے میں شامل کریں۔ اچھی کتابیں ہیں، مستند کتابیں ہیں۔ علم بیان 10 نمبر کا پورشن ہے، علم بدیع 5 سے 7 نمبر کا پورشن ہے۔ علم بیان اور علم بدیع کو لازمی طور پر جو ہے وہ شامل مطالعہ کریں۔ اب ان کے لیے کتابیں عابد علی عابد کی البیان اور البدیع اٹھا لیں، یا اگر آپ اچھے طریقے سے سٹینڈرائزڈ تیاری کرنا چاہیں تو بحر الفصاحت کی جو جلد ہے بیان و بدیع کی وہ اٹھا لیں، آپ کے تمام سوالات اس میں سے حل ہو جائیں گے۔ ہم اس سے بھی ایک قدم آگے چلتے ہیں جنرل گراؤنڈز پہ، اردو محاورہ، اردو روزمرہ یا جنرل اردو کے حوالے سے جو سوالات ہیں وہ کہاں سے حل کریں۔ کوشش کریں جو اردو کے انتخاب ہیں ان کو پڑھیں۔ جتنے بھی مشہور شعراء ہیں عہد حاضر کے یا کلاسک عہد کے، ان کی مشہور غزلیں تمام کے تمام جو اچھے انتخاب ہیں، خواجہ ذکریہ صاحب نے جو انتخاب کیا ہے بہترین انتخاب ہے، اس میں سے آپ کو تمام اشعار سند کے ساتھ تصحیح متن کے ساتھ مل جائیں گے، ان کو شامل کریں۔ اب ہم آتے ہیں اس طرف کہ اتنی ساری ریکمینڈڈ بکس کا مطالعہ کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ پبلک سروس کمیشن آپ کو 6 سے 8 ہفتے دے گا زیادہ سے زیادہ، اور ان 6 سے 8 ہفتوں میں آپ نے ان تمام گراؤنڈز کو کلیئر کرنا ہے، ان تمام کتب سے استفادہ کرنا ہے، نہ صرف استفادہ کرنا ہے بلکہ سٹینڈرائزڈ تیاری کرنی ہے۔ اب پہلی بات، بینگ اے ٹیچر، بینگ اے ریسرچر اور اردو ادب کے طالب علم کی حیثیت سے میں یہی ریکمینڈ کروں گا، بیٹا کتابیں خریدیں، کتابوں کو پڑھیں۔ مارکیٹ میں چھپنے والی جتنی بھی ایم سی کیوز ٹائپ کتابیں ہیں، چربہ ہیں اور ایک دوسرے کی فوٹو کاپی ہیں۔ آپ کوشش کریں بالغ نظری کے ساتھ انشائیہ طرز کی تیاری کی طرف جائیں تاکہ کنسیپچول سٹڈی ہو اور آپ کی تیاری پرماننٹ گراؤنڈز پہ ہو۔ اگر ان تمام کتابوں اور ان تمام سورسز اور ان تمام پیرامیٹرز کو آپ کسی ایک ہی پلیٹ فارم پہ انجوائے کرنا چاہیں تو میں ریکمینڈ کروں گا ہم آپ کے لیے لیکچرر اردو کی تیاری کے لیے ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے انہی گراؤنڈز پر، انہی ریسورس بکس کے ساتھ اور پبلک سروس کمیشن کے سٹینڈرڈ آف پیپر کے مطابق، سٹینڈرڈ آف ٹیسٹ کے مطابق کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز جو ہے وہ سٹارٹ کر رہے ہیں۔ 5,000 روپیہ فیس ہے، 3 ماہ کا یہ سیشن ہوگا اور آپ کو A to Z ہم تمام کی تمام چیزیں، وہ تیاری کے لیے مواد ہو، کتابیں ہوں، نوٹس ہوں، ون لائنر ہوں، ایم سی کیوز ٹائپ پیپر ہوں، آنسر کیز ہوں، رزلٹ انالیسز، اوورآل A to Z تیاری کے مراحل پر جو بھی آپ کو مواد درپیش ہوگا وہ ہم آپ کو فراہم کریں گے۔ 5,000 کے اس ٹیسٹ سیشن کو حاصل کرنے کے لیے وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن دیے گئے نمبر پر لازمی طور پر کروائیں۔ اس کی وجہ یہ ہے آپ آج اپلائی کریں گے، ممکن ہے 26 کے بعد پبلک سروس کمیشن آپ کو 6 ہفتے کا ٹائم بھی نہ دے۔ اس کے لیے بہتر ہے وقت ضائع کیے بغیر کتابیں اٹھائیں اور اپنی تیاری کے عمل کو شروع کریں تاکہ آپ پبلک سروس کمیشن کے پیپر کو بہترین طریقے سے کریک کر سکیں۔ ایم کے پریپریشن آپ کو پبلک سروس کمیشن کے سٹینڈرڈ کے مطابق پیپر کو کریک کرنے کے لیے اور انٹرویو میں لازمی طور پر آپ کی شمولیت کے لیے آپ کو کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز آفر کرنے جا رہا ہے۔ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کریں، وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن جو ہیں وہ لازمی طور پر کنفرم کر لیں تاکہ آپ کا کوئی سبجیکٹ، کوئی کانٹینٹ، کوئی ایک ٹیسٹ بھی مس نہ ہو جائے۔ میں دوبارہ یاد دہانی کروا دوں، لازمی طور پر وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن کنفرم کریں تاکہ آپ لیکچرر اردو کے پیپر کو آسانی کے ساتھ کریک کر کے انٹرویو میں شامل ہو سکیں۔ مجھے اجازت دیجیے، آپ کے وقت کا بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ۔